अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। वुज़ू के बाद आज़ा को पोंछना, क्या वुज़ू करने के बाद आज़ा को पोंछना चाहिए या नहीं? पोंछना चाहिए, ये पता नहीं किस तरह से लिखा हुआ है। एक शेर याद आ रहा है, बिलाल अंसारी ने ये सवाल पूछा है इंडिया से। शेर याद आ रहा है पोंछने से। हमने 9th क्लास में थे तो हमारे टीचर ने शेर सुनाया था, उनके दस्ते नाजुक के लिए भेजी थी जो पूंछी, खबर पहुंची तो ये पहुंची कि पूंछी नहीं पहुंची। उसको शायर ने कहा, उनके दस्ते नाजुक के लिए भेजी थी जो पूंछी, खबर पहुंची तो ये पहुंची कि पूंछी नहीं पहुंची। यानी शायर बेचारा जल रहा है, कुड़ रहा है। तो सोचो, यानी उस ज़माने में रुमाल ना पहुंचने पर इतनी तकलीफ़ हुआ करती थी और महबूबा तक रुमाल पहुंचाना बहुत मुश्किल होता था। आज तो बंदा आराम से पहुंच जाता है महबूबा तक। तो उस ज़माने में इतने फासले थे कि महबूबा को आप रुमाल पहुंचाना आपके लिए मुश्किल था। तो लव लेटर कौन पहुंचाएगा और ख़ुद कैसे पहुंचेगा? और आज महबूबा पहले पहुंची हुई होती है, बंदा लेट पहुंच रहा होता है। ये हालात हो चुके हैं। क्या वुज़ू के बाद आज़ा को पोंछना चाहिए या नहीं पोंछना चाहिए? दोनों तरीके हदीस से साबित हैं। पोंछना भी साबित है और ना पोंछना भी साबित है। तो बाज़ उलमा कहते हैं ना पोंछना ज़्यादा बेहतर है, उसमें वुज़ू के आसार देर तक रहते हैं, यानी वुज़ू की ताज़गी ज़्यादा देर तक रहती है। लेकिन जायज़ है, बहरहाल उलझन होती है, बाज़ दफ़ा नमाज में दिल नहीं लगता, पानी टपक रहा होता है, तो पोंछ भी सकते हैं, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। क्या अटैच बाथरूम में वज़ू की दुआएं पढ़ सकते हैं? अटैच बाथरूम में वज़ू की दुआएं ना पढ़ें तो अच्छा है। वैसे भी वज़ू में कोई लंबी चौड़ी दुआएं नहीं है, सिर्फ़ एक ही दुआ है, अल्लाहुम्मा ग़फ़िर ली ज़ंबी व वस्सिअ ली फ़ी दारी व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। इसके अलावा जो लंबी चौड़ी दुआएं हैं ना वज़ू में, हाथ धोते हुए ये, मुँह धोते हुए ये, कुल्ली करते हुए ये किसी भी मुस्तनद रिवायात से, हदीस से साबित नहीं है। वुज़ू में चेहरा धोने की क्या हुदूद हैं? कान की लौ कहाँ तक है? वुज़ू में कहाँ तक चेहरा धोना चाहिए? मुसब साहब कराची से। कान की लौ इसको बोलते हैं जहाँ कान आपका एंड हो रहा है, ख़त्म हो रहा है। ये जो कान ख़त्म हो रहा है ना, तो यहाँ से चेहरा शुरू हो रहा है, तो यहाँ तक धोना ज़रूरी है चेहरे को। वुज़ू जिन चीज़ों से टूटता है, मंसूर साहब इंडिया से, वुज़ू कितनी चीज़ों से टूटता है? ओ भाई, ये तो आपने पूरा मुताला पाकिस्तान का पूरा सवाल पूछ लिया है। वुज़ू बहुत सारी चीज़ों से टूटता है। पेशाब के रास्ते से पेशाब का कतरा निकल जाए, मनी निकल जाए, मज़ी निकल जाए, कोई भी गंदगी पेशाब के रास्ते से निकलेगी, उससे वुज़ू टूटेगा। क़ज़ाए हाजत करने से वुज़ू टूटता है। हवा ख़ारिज हो जाए, उससे वुज़ू टूटता है। खून निकल के अपनी जगह से बह जाए, अगर खून निकला और अपनी जगह पर ही पर है, वहाँ से हटा नहीं है, तो वुज़ू नहीं टूटता। लेकिन खून निकल के अपनी यानी ज़ख़म वाली जगह से सरायत करके दूसरी जगह पे चला जाए तो भी वुज़ू टूट जाता है। इसी तरह पीप अगर ज़ख़म से निकली और अपनी जगह पर ही है तो वुज़ू नहीं टूटता, लेकिन अपनी जगह से सिरक गई और ऐसी जगह पहुंच गई जहां ज़ख़म नहीं है तो भी वुज़ू टूट जाता है। पट्टी अगर आपने बांधी हुई है ज़ख़म के ऊपर, तो पट्टी के ऊपर जितना भी खून बहेगा उससे वुज़ू नहीं टूटेगा, लेकिन पट्टी से साफ़ जगह पर अगर वो चला जाएगा तो वुज़ू टूट जाएगा। तो यानी खून निकल के बह जाएगा या पीप निकल के बह जाएगी तो वुज़ू टूटेगा। इसी तरह ज़ौजा से हम बिस्तरी करने से भी वुज़ू टूट जाता है। और बस ये चीज़ें हैं जिनसे वुज़ू टूटता है। जागने के बाद हाथ धोने का शरई हुक्म। सुबह जागने के बाद हाथ को धोने का जो हुक्म है, इसकी शरई हैसियत क्या है? नीज़ आजकल नल से पानी लिया जाता है, तो क्या हाथ धोने के बाद नल पर पानी बहाना भी ज़रूरी होगा? मिसेस फैसलाबाद से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़्तयक़ज़ अहदुकुम मिन मनामिही फ़ला यग़मिसन्न यदहु फ़िल इनाई हत्ता यग़सिलहा सलासन फ़इन्नहु ला यदरी ऐन बातत यदुहु गदन। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि ऐन बातत यदुहु बिलम्स, कि जब तुम में से कोई शख्स जागता है तो अपना हाथ बर्तन में हरगिज़ ना डाले जब तक 3 दफ़ा धो ना ले, क्योंकि उसको पता नहीं है कि उसने हाथ ने रात कहाँ गुजारी है। रात को गंदगी भी लग सकती है हाथ के ऊपर। तो वो है बाल्टी में हाथ डालना, क्योंकि बाल्टी में डालेंगे तो पानी नापाक हो जाएगा। बर्तन से मुराद ये पानी का बर्तन। तो आजकल जो नलके हैं तो उससे हाथ धो लें तो वो तो बहुत अच्छा हो जाएगा। बाकी ये कि नलके को भी हाथ से धोना ज़रूरी है, धो लें तो क्या जा रहा है, थोड़ा सा चुल्लू लेके नलके के ऊपर डाल दिया। तो इसमें अलबत्ता वहम ही ना बने, क्योंकि फिर वो जहाँ जहाँ जैसे कोरोना वायरस फैल रहा है ना, तो ऐसे लोग समझते हैं नापाकी भी फैलती है। तो इतने पागल हो जाते हैं लोग इस मामले में कि वो एक साहब ने बताया कि मैं
جب وہ اپنے کپڑے واش روم میں دھوتا ہوں تو چھینٹ پڑتی ہے، تو چھینٹ پڑنے سے وہ کپڑا ناپاک، تو جب میں اس کپڑے کو اٹھاتا ہوں تو میرا ہاتھ ناپاک، تو جب میں نلکے کو لگاتا ہوں تو نلکا ناپاک، پھر میں نلکے کو جب پانی سے دھوتا ہوں تو اس دوران اگر میرا کہیں ہاتھ لگ گیا تو پھر اس کو بھی دھونا پڑتا ہے، پھر وہ دروازے کا کنڈے کو بھی دھوتا ہوں جس کو ہاتھ لگا۔ تو یہ کرونا وائرس والے اتنی احتیاط نہیں کر رہے جتنا یہ تو اتنا پاگل نہ ہو جائیں۔ ناپاکی کے مسائل میں بس اعتدال سے چلنا چاہیے، بہت زیادہ غیر محتاط بھی نہ ہو جائیں اور بہت زیادہ احتیاط بھی نہ کریں، درمیان میں چلیں۔ کیا غسل کرنے سے بھی وضو ہو جاتا ہے؟ کیا غسل کرنے سے وضو ہو جاتا ہے؟ میں نے اس بارے میں کئی باتیں سنی ہیں، کوئی کہتا ہے ہو جاتا ہے، کوئی کہتا ہے وضو کی نیت کرنا ضروری ہوتا ہے ورنہ نہیں ہوتا، کوئی کہتا ہے وضو الگ سے کرنا چاہیے، نہانے سے وضو نہیں ہوتا۔ اختر علی سعودی عرب سے، دیکھیں وضو میں 4 اعضاء کا دھونا فرض ہے، چہرے کا اور ہاتھوں کا کوہنیوں تک، سر کا مسا اور پاؤں ٹخنوں تک۔ تو غسل کے دوران اگر یہ اعضاء دھل گئے پورے طور پر تو وضو آپ کا آٹومیٹیکلی ہو گیا۔ تو یہ ہے اصل۔ باقی سنت عمل یہ ہے، صحیح طریقہ یہ ہے کہ جب غسل کیا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو غسل کا طریقہ سکھایا، پہلے وضو کریں پھر مکمل غسل کریں، یہ اچھا طریقہ ہے۔ لیکن اس پر عمل نہیں بھی کیا، ایسے ہی پانی بہا دیا تو بھی وضو آپ کا آٹومیٹیکلی خود بخود ہو جائے گا، دوبارہ وضو کی ضرورت نہیں ہے۔ تکبیر تحریمہ میں ہاتھ کہاں تک اٹھائیں؟ کیا نماز میں تکبیر تحریمہ کے وقت کانوں کو ہاتھ لگانا ضروری ہے؟ عبد الحمید کشمیر سے۔ اچھا بھائی، عنوان یہ ہے کہ تکبیر تحریمہ میں ہاتھ کہاں تک اٹھائے جائیں اور سوال یہ ہے کہ اٹھانا کہاں تک ضروری ہے۔ چلو دیکھیے، حدیث میں 3 طرح کی حدیثیں ہیں۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھائے شحمۃ اذنیہ ہی، کہ کانوں کی جو لو ہے نا، یہاں تک کانوں کی جو لو ہے یہاں تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھائے تکبیر تحریمہ کے وقت۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے فروع اذنیہ ہی، کانوں کے کناروں تک ہاتھ اٹھائے۔ اور ایک میں آتا ہے کہ حذو منکبیہ، اپنے کندھوں تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھائے۔ تو اس لیے بعض ائمہ اس کے قائل ہیں کہ کندھوں تک ہاتھ اٹھائے جائیں، بعض اس کے قائل ہیں کہ کانوں تک اٹھائے جائیں، بعض اس کے قائل ہیں کہ یہاں تک اٹھائے جائیں۔ تو امام ابو حنیفہ کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ تمام احادیث کو جمع کر کے وہ ایک رائے قائم کرتے ہیں۔ تو انہوں نے تینوں روایتوں پر عمل کیا، اور یہ ان کا جو فقہ حنفی میں کہا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو آپ کے انگوٹھا ہے نا، یہ کانوں کی لو کے برابر آ جائے۔ تو اس سے کیا ہوگا، وہ یہ کہتے ہیں کہ جس صحابی نے ہتھیلیوں کا اعتبار کیا، کہ نبی کی ہتھیلیوں کو ہاتھ سے تعبیر کیا، تو انہوں نے کہا کہ کندھوں تک ہاتھ اٹھائے جائیں۔ تو انہوں نے اصل میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتھیلیوں کو دیکھا اور تو کہا کہ وہ کندھوں تک اٹھی ہوئی تھیں۔ اور جن صحابی نے کہا کہ کانوں کے اوپر کے حصے تک ہاتھ اٹھائے جائیں، انہوں نے انگلیوں کا اعتبار سے کہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیاں مبارک کانوں کے اوپر کے حصے تک تھیں۔ اور جن صحابی نے کہا کہ یہ کانوں کی یہ اس نرم حصے تک ہاتھ اٹھائے جائیں، تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انگوٹھے کو دیکھا کہ ہاتھ کے درمیانی حصے کو۔ تو اگر آپ اس طرح سے عمل کرتے ہیں تو تینوں حدیثوں پر عمل ہو جاتا ہے، کندھے والی بھی، کانوں کے اس حصے والی بھی، اور کانوں کے اوپر والے حصے والی بھی۔ تو یہ رائے ہے، باقی اس میں ائمہ کے دوسرے اقوال بھی ہیں، تو یہ ہماری رائے میں سب سے بہتر ہے۔ باقی اس میں کانوں کو اس کو ہاتھ لگانا ثابت نہیں ہے، یہاں تک ہاتھ اٹھانا ہے۔ کوئی لگا بھی لیتا ہے تو بھی کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن بہتر یہی ہے کہ یہاں تک ہاتھ اٹھائے جائیں، کانوں کو لگانے کا نہیں ہے کہیں بھی۔ تہجد میں اردو میں دعا کر سکتے ہیں؟ تہجد کی نماز میں دعا مانگ سکتے ہیں اردو میں؟ نگہت خان سعودی عرب سے۔ نماز کے اندر اردو میں دعا نہیں مانگ سکتے، ہاں تہجد کی نماز کے بعد آپ ہاتھ اٹھا کے اردو میں دعا مانگیں، انگلش میں مانگیں، پشتو میں مانگیں، پنجابی میں مانگیں، آپ کی مرضی ہے۔ بیٹھ کر نماز پڑھنے کا ثواب کتنا ہے؟ نفل نماز کھڑے ہو کر پڑھنی چاہیے یا بیٹھ کر؟ کیا دونوں صورتوں میں ثواب برابر ہے؟ طاہر انصاری فرانس سے۔ نہیں، دونوں صورتوں میں ثواب برابر نہیں ہے۔ جو بیٹھ کے نماز پڑھنے سے نماز کا ثواب آدھا ہو جاتا ہے۔